बड़े पीर का मुरीद बहुत कमाता था मगर घर में खैर बरकत नहीं होती थी। एक दिन बड़े पीर साहब के पास पहुंच गया, सोचा मोटा सा ताबीज लाऊं और जाके बैठ गया, बड़े अदब से बैठ गया। अल्लाह वालों को कश्फ हो जाता था, कश्फ, उनका दिल ना रोशन होता था। वो अल्लाह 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 इसका विर्द करते थे ना, तो उनका कल्ब जो होता था ना, कल्ब रोशन हो जाता था। उन्होंने पहचान लिया कि ये क्यों आया। बड़े पीर बोले, हाँ मियां क्यों आए हो? कहने लगा, सरकार बरकतें नहीं होती हैं, कमाता बहुत हूं, पैसा रुपया रुकता नहीं, सरकार परेशान रहता हूं, ऐसी दुआ कर दो, ऐसा कुछ ना कुछ दे दो जो बेड़ा पार हो जाए। सरकार कमाता बहुत हूं मगर बरकत नहीं होती। तो बड़े पीर ने तावीज नहीं दिया, क्या कहा? बड़े पीर साहब कहने लगे, बेटा नमाज पढ़ा करो। कमेटी वाले मुबारकबाद के लायक है जो इन्होंने जलसा किया। आज ये नमाज का और सारी अच्छी अच्छी बातों का पैगाम जा रहा है। बेटा तुम्हें जिंदगी भर सवाब मिलता रहेगा और जब दुनिया से चले जाओगे तो कब्र में पहुंचेगा। तुम्हारे माँ बाप की अच्छी तरबियत, नौजवानों लफंगी गिरी और ये सारी चीजें छोड़ के दीन और इस्लाम की तरफ आओ। चेहरों पे दाढ़ी, सर पे टोपी, नमाज की पाबंदी किया करो। मुझसे वायदा करो, बोले इंशाल्लाह नमाज पढ़ोगे? बोलो देख लियो, वो वाला नहीं कि गर्दन कटा देंगे, सच्ची बात रहनी चाहिए। नमाज पढ़ेंगे, बोलो इंशाल्लाह। बड़े पीर कहने लगे, बेटा नमाज पढ़ा करो। कहने लगा, सरकार नमाज तो पढ़ता हूं। कहा तुम्हारे बीवी बच्चे भी नमाज पढ़े? कहा सरकार वो भी पढ़ते हैं। बड़े पीर ने दूसरा ऑप्शन कहा, कुरान की तिलावत किया करो। कहने लगा, सरकार कुरान की भी तिलावत होती है, बीवी बच्चे वो भी। अब अल्लाह वाले को आंखें बंद करनी पड़ गई, क्योंकि अल्लाह वाले ना ये वाली आंखें बंद करते थे और ये दिल वाली खोल दिया करते थे, क्योंकि अल्लाह ने इनको ये पावर दिया था। अल्लाह बड़े पीर ने आंखें खोलने के बाद का, बेटा जाओ और अपने घर के दरवाजे पर मोटा सा पर्दा लटका देना। क्या कर देना? बोलो। वो देखो तीन बच्चे, तीन बच्चों नदी के उस पार। अब बात नहीं करोगे, पीछे मत देखो, तुमसे ही कह रही हूं, अब बात नहीं करोगे वरना खींच लूंगा इधर को। स्टेज पे आधा घंटा तकरीर कराऊंगा। में आ गई मेरा लाल, मेरा चांद, देखो कितना अच्छा मजमा, तुम बातें कर रहे हो, तवज्जो है ना। बड़े पीर वाले पर्दा लटका देना। बीबी इंतजार में थी, तावीज ला रहे होंगे और बड़े पीर ने लटकवा दिया पर्दा, समझे? आते ही पर्दा लटक गया। बोली तावीज कहां? बोले यही तावीज है। बड़े पीर ने कहा पर्दा लटका दो। पर्दा लटकाया, चलो मुरीद था, पर्दा लटकाया तो अब तो घर में निरी बरकत है, इतनी बरकत है, अब तो पैसा संभाला ना जाए। अब दोनों मियां बीवी मशवरा करते थे, अजीज पर्दे में क्या है? पहले भी कमाते थे, पहले भी नमाज पढ़ते थे, अब भी कुरान, पहले भी वही कमाई, अब भी वो कमाई। पहले कुछ नहीं बचता था और अब तो देखिए कितनी दौलत है घर में, कि जा पूछ के आओ। वो गए बड़े पीर साहब से, बीवी ने भेज दिया। अच्छा, बीवी का कहना सभी मानते हैं, अम्मा का माने या ना माने, मेरा मतलब ये नहीं है कि बीवी को उल्टा लटका दो, बीवी का भी कहना माने, मगर जो जायज हो वो। अब सुनो, वो गया और जाकर के बैठ गया। बड़े पीर ने उससे बात ही नहीं करी, अपना काम कर दे रहे। उसकी भी हिम्मत नहीं पड़ी, चलाया। दूसरे दिन चलाया, तीसरे दिन बोले मियां 3 दिन हो गए, पूछते क्यों नहीं? 3 दिन हो गए, पूछते क्यों नहीं? कहने लगा, सरकार उस पर्दे में समझ में मामला नहीं आ रहा, पर्दे का क्या मैटर, वही समझने आया हूं। तो सुनो रायपुर के गयूर मुसलमानों, अगर मुझसे वायदा करो तो पर्दे का राज मैं बताऊं, मगर अमल करोगे? वायदा करो अमल करोगे? पर्दे का राज बताऊं? बड़े पीर साहब कहने लगे, बेटा मैंने पर्दा इसलिए लटकवाया, सुनो, मैंने देखा तुम नमाज पढ़ते थे, कुरान पढ़ते थे,
سبحان اللہ کیا پتہ چلا؟ بے نمازی کی نظر سے گھر کی خیر و برکتیں ختم ہو جاتی ہیں. اور آج ہمارے تو گھر میں پورے کے پورے بے نمازی پل رہے ہیں. ابا بے نمازی، اماں بے نمازی، بھیا بے نمازی، چھوٹا بھیا کھڑمتو. کھڑمتو جان رہا ہے؟ کھڑے کھڑے موتنے والا، اس کا میں نے نام رکھا کھڑمتو. عورتیں پہلے نا قرآن پڑھتی تھیں، اللہ پہلے سورہ یاسین پڑھتی، سورہ مزمل پڑھتی، پھر چائے بناتی تھی. جلدی جلدی آدمی لوگ، مرد لوگ مسجد میں جاتے تھے نماز پڑھنے، تو تھوڑی دعا پڑھ لی، سلام پڑھ لیا، تو آتے تھے 5-10 منٹ لیٹ. یہ ایک دم مصلی بچھا کے نماز پڑھ لی، نماز پڑھ کے تھوڑی سی دعا مانگی، تسبیح پڑھ لی، قرآن پڑھ لیا، اور ایک دم چائے رکھ دی. یار نمازی عورت کے ہاتھ سے چائے ملتی تھی، کتنی سوندھی ہوتی تھی، رات بھر کی بیماریاں ختم ہو جاتی تھی. وہ بسم اللہ پڑھ کے چائے چھانتی تھی، اس کے چہرے پہ بھاپ لگتی تھی، وہ پڑھ رہی ہے بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، کتنی قرآن کی تلاوت کی آواز آتی تھی. اور آج تو اتنی سنیچر ہے، 8 دن نہیں نہاتی، اتنی سنیچر ہے، موبائل پہ پٹ پڑی رہے گی، موبائل پہ پور ہوئے گھس لی ہے، پور ہوئے سمجھے. اب کوٹا لینے جاؤ تو اس میں نشانی نہیں آ رہا ہے، پور ہوئے گھس لی ہے، پور ہوئے. پہلے کی عورت پیٹ میں بچہ ہوتا تھا، اللہ بڑے پیر صاحب کی ماں پیٹ میں، بڑے پیر صاحب ہے، جھاڑو مار رہی ہے، قرآن پڑھ رہی ہے، برتن مانج رہی ہے، قرآن پڑھ رہی ہے، کپڑے دھو رہی ہے، قرآن پڑھ رہی ہے، کھانا بنا رہی ہے، سبزی بنا رہی ہے، قرآن پڑھ رہی ہے. صبح سے شام تک 15 یا 18 پارے پڑھنے والی بڑے پیر کی ماں تھی. جب بچہ پیدا ہوا تو 15 پاروں کا حافظ قرآن ہوا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت خوب. اے بچہ گود میں لیٹا، یہاں پہ گود میں قرآن سامنے رکھا ہے، وضو بنا ہوا، یہاں سے یہاں تک دوپٹہ. اتنی معصومیت ہے اس میری بہن کے چہرے پہ، چاہے رنگ کالا بھی ہے، سانولا بھی ہے، مگر معصومیت الگ دکھ جاتی ہے، سمجھے. یہاں سے یہاں تک دوپٹہ بندھا ہوا، اور بچہ کھیل لیا گود میں، اور مستی میں قرآن پڑھ رہی ہے. بچہ کبھی قرآن کو دیکھ رہا تو کبھی ماں کو دیکھ رہا. اب وہ بچہ روئے گا کیا؟ اس پہ نظر ہوگی کیا؟ اسے کوئی بیماری ہوگی؟ ارے قرآن کی چھاؤں میں